बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, वैसे तो आजकल जो सैलाब की तबाहकारियां हैं वो भी आप देख रहे होंगे और सोशल मीडिया पर जिस किस्म के मनाजिर हम देख रहे हैं, इंशाल्लाह इस पर मैं अगली वीडियो में डिटेल से बात करूंगा कि अब तक किन किन एरियाज़ में सैलाब आ चुका है और अब तक उससे क्या नुकसान हुए हैं और इसके साथ साथ हमारे पॉलिटिकल तरजीहात, जो लीडर्स हैं उनकी क्या तरजीहात है, उस पर बड़ी डिटेल से बात करूंगा। इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे, बड़ी अहम चीज़ें डेवलपमेंट है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। एक तो नवाज शरीफ के हवाले से नवाज शरीफ के आने का फैसला अभी तक नहीं हुआ और वो कशमकश का शिकार है। उस हवाले से बड़ी इनसाइड डिटेल मेरे पास मौजूद है और वो डिटेल्स मैं आपसे शेयर करूंगा कि नवाज शरीफ आखिर चाहते क्या है, इमरान खान के हवाले से उनकी क्या ख्वाहिश है कि वो पूरी हो जाए तब वो पाकिस्तान आएंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने अपने भाई को कैसे, अपने भाई की पीठ में छुरा कैसे घूमा, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी। इसके साथ साथ अपने भाई के खिलाफ, उनकी हुकूमत के खिलाफ किन किन लोगों को सामने लेकर आना चाहते हैं ताकि उनको क्रिटिसाइज कर सके। मरियम नवाज बड़ी अहम तरीके से, बड़े आप कह सकते हैं कि बड़े टेक्निकल तरीके से इस वक्त शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट को तनकीद का निशाना बना रही है। तो ये तीन चीज़ें हम ज़रा डिस्कस करेंगे और आखिर में हम बताएंगे कि जमील फारूकी साहब के वकील ने आज उनको फिर 2 रोज़ा रिमांड उनका मंजूर हो चुका है। इसके साथ साथ जो उनके वकील ने आज दलाइल दी और जिस तरीके से कहा कि अगर आप एफआईए वाले में से किसी को हम नंगा कर दे तो वो कैसे फिर रिएक्ट करेंगे, तो इस पर काफ़ी हंगामा बपा हुआ अदालत में। क्या चीज़ें उसके बाद सामने आई वो भी मैं आपसे डिटेल से शेयर करूंगा। आपने मेरे साथ रहना, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नहीं आने वाले लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, नवाज शरीफ का जो आने का प्रोग्राम है वो काफ़ी पहले से था और उनकी पार्टी के कुछ लोग उन्हें इंसिस्ट कर रहे थे कि ये वक्त है आने का और आपके आने से पाकिस्तान के पॉलिटिक्स में काफ़ी फ़र्क भी पड़ सकता है। अब नवाज शरीफ इस कशमकश का शिकार है, कहीं मुझे ये ट्रैप करने तो नहीं लेकर जा रहे, कहीं तो मुझे दोबारा वहां पर दंसाने पसाने के लिए नहीं लेकर जा रहे। नवाज शरीफ की तारीख रही है कि वो नहीं बर्दाश्त कर सकते अपने खिलाफ जो उनके साथ जो कुछ हो रहा हो या उनके खिलाफ जो घेरा तंग किया जा रहा हो, उस चीज़ को वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो वो निकल जाने पर तरजीह देते हैं। वो हमने 90s में भी देखा, वो हम आज भी देख रहे हैं। नवाज शरीफ वही नवाज शरीफ है, जब इक़्तिदार से बाहर चले जाते हैं तो वो बाहर बैठने पर तरजीह देते हैं इंस्टेड ऑफ ये कि पाकिस्तान में उनका मुकाबला कर सके। अब यहाँ पर उनको दो चीज़ों का सामना था। एक ये कि अदालत में उनके केसेस थे, जेल वो जाना चाहते थे, फिर वो बीमार हुए, बीमारी के बाद वहाँ पर चले गए। अब दोबारा जब इमरान खान के ताल्लुकात ख़राब हुए तो इमरान खान के ताल्लुकात ख़राब होने के बाद नवाज शरीफ ने अपने राहें खोल दी हैं उनके लिए और उनका जो बयानिया था अपना बयानिया भी कुर्बान कर दिया, उनका जो एक स्टैंस था वो स्टैंस भी अपना कुर्बान कर दिया, उनका जो एक ख्वाहिश थी वो ख्वाहिश भी अपनी दफन कर दी और दोबारा उनके साथ आप यूँ कह सकते हैं कि उनके साथ रुजू कर लिए। जब रुजू इंसान कर लेता है तो फिर बहुत सारी चीज़ों की कुर्बानी देनी पड़ती है। अब नवाज शरीफ को ये लोग फोर्स कर रहे हैं कि जनाब आपको पाकिस्तान जाना चाहिए। नवाज शरीफ ने दो बड़ी अहम चीज़ें उनके सामने रखी है। पहली चीज़ ये सामने रखी है कि मेरी गिरफ्तारी के कबल ज़मानत होनी चाहिए, यानी ज़मानत कबल अज गिरफ्तारी, प्री अरेस्ट बेल जिसे कहते हैं। अब उसके बाद उन्होंने कहा है कि इमरान खान को साथ में सजा भी होनी चाहिए। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, यानी इमरान खान को सजा किस बुनियाद पे होनी चाहिए? क्योंकि मुझे नहीं पसंद, क्योंकि इसने हमारे सियासत का सत्यानाश किया, क्योंकि इसने पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में स्टेटस को तोड़ दिया, इसने टू पार्टी सिस्टम्स को तबाह करके रख दिया, इसने नवाज शरीफ जरदारी को आपस में मिला दिया और हमेशा के लिए अब ये एक दूसरे के साथ मिलते रहेंगे, वरना अकेले अकेले पॉलिटिक्स नहीं कर सकते। अब जब ये कुछ हो चुका है तो उन्होंने कहा कि नहीं, जब तक इमरान खान को ठिकाने नहीं लगाएंगे तो मैं पाकिस्तान नहीं आऊंगा। अब ठिकाने कैसे लगाने हैं? इसको नाअहल कर दो, इसको नाअहल ही कर सकते हो। और वो टेक्निकली नॉकआउट करने के लिए इमरान खान बार बार कहते हैं। अच्छा, जब अगर ये हो जाता है सपोजली, इमरान खान तो कहते हैं फिर भी मैं नहीं जाऊंगा, यहीं पर रहूंगा, डटकर मजीद मुकाबला करूंगा, नाअहल भी हो जाऊं, फिर किसी और के लिए मैं करूंगा और मैं अपना कोई बंदा वो नॉमिनेट करेगा अपने पार्टी से। तो वो जब करेंगे तो फिर भी इमरान खान के बतौर पावर तो वही होंगे, चाहे वो वज़ीर आज़म हो ना हो। अब जब ऐसी सिचुएशन में नवाज शरीफ दोबारा नहीं आएंगे या नवाज शरीफ अपने लिए राय खोलते और वो कहते हैं कि नहीं, इमरान खान को पहले ठिकाने लगाया जाए, तो ये एक बच्चों की जिद नहीं होती कि मैं मुकाबला तो नहीं कर सकता, पहले इसको रास्ते से हटाओ या इसके साथ मैंने खेलना नहीं है, इसको टीम से बाहर निकाल दो, इसके पॉलिटिक्स से बाहर निकाल दो।
تو نواز شریف آج کل وہی بچوں والے حرکتیں کر رہے ہیں، اور وہ بچہ بن کر یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب میں نا اہل ہوں، مجھے پھر اہل کرو، ان کو نا اہل کر دو، میدان میرے لیے خالی چھوڑ لو، مجھے پھر وزیر اعظم بنا دو، پھر میں آپ کے ساتھ لڑائی کروں گا، پھر مجھے نکال دو، پھر ذلیل کر دو، پھر میں باہر چلا جاؤں گا، پھر میں انقلابی بن جاؤں گا، پھر میں بیانیہ بناؤں گا۔ بکواس ہے، پاکستان کی سیاست میں بھی ایسے نمونے ہمارے سامنے ہیں۔ اچھا، اب جب ان کی حکومت آئی تو ان سے اب حکومت بھی نہیں سنبھل رہی، تو اچھا ان کی یہ منافقت ان کی دیکھیے گا، منافقت کی انتہا یہاں پر ختم ہوئی جب عوام کے جو زندگی ہے اس میں وہ کوئی مداوع نہ کر سکے، تو ان کو بھی معلوم ہے کہ ہماری حکومت انتہائی ایک چول قسم کی آپ کہہ سکتے ہیں، ایک غیر سنجیدہ کہہ سکتے ہیں، ان کے ہاتھ میں نہ پاورز ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اور بدنام بھی اوپر سے ہو رہے۔ تو اپنے جو دو چہیتے ہیں عابد شرالی اور طلال چودھری، ان کو میدان میں اتار دیں کہ جناب ان کو کرٹیسائز کرنا شروع کر دیں۔ آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ مفتاح اسماعیل صاحب ہم تو حلقوں میں نہیں جا سکتے، آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ جناب ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے، آپ یہ کہہ سکتے کہ کر دیں کہ جناب ہم نے تو ہم اپنے حلقوں میں کیسے جائیں گے، عوام کا برا حال ہے، عوام جو ہے ان کو ہم کیا کہیں گے۔ تو یہ بیانیہ انہوں نے شروع کر دیا۔ یہ نواز شریف کہنے میں آپ کو سیریسلی بتا رہا ہوں، نواز شریف کے کہنے پر یہ تمام وہ اس نے کلیریفائی بھی کر دیا کہ میرے کہنے پر نہیں، بٹ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اپنے پارٹی کے خلاف کوئی اس طریقے سے وہ کرے، یہ جمہوریت کسی اور کو سکھائے، ہم آپ کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ اچھا، اب نواز شریف کا اگر یہ چیز واضح طور پر ہو جاتی ہے اور نواز شریف کا جو یہ بیانیہ ہے وہ بیانیہ آ جاتا ہے، اور اسی طریقے سے شہباز شریف کے خلاف کنٹینیوسلی وہ اس طریقے سے آپ یوں سمجھیے کہ ان کو کرٹیسائز کر سکتے، تو پھر شہباز شریف بھی اپنے ہی لوگوں کو نکالے گا، اور وہ پھر ہم جیسے لوگوں کو بتائے کہ جناب یہ تو نواز شریف ہمارے پیچھے کروا رہے ہیں، سارا مریم نواز کروا رہی ہے، پھر وہ ہمیں آ کر بتائے، اور یہ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر بھی آ جائے کہ جناب اس پر آپ ہمارے ساتھ آواز اٹھائیں۔ اچھا، اب اس کے ساتھ جمیل فاروقی کا کیس جو ہے وہ آج ایک مرتبہ پھر سے ایف آئی اے کے تحویل میں ہے، اور ان کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ ان کے جو ایڈوکیٹ میاں علی اشفاق صاحب ہیں، وہ ان کے وکیل، آج عدالت میں بڑی تلخ کلامی بھی ہوئی، اور انہوں نے ایک جملہ کہا کہ جناب یہ پاکستان میں ہم شاید اخلاقی دیوالیہ کا شکار ہو چکے ہیں، کسی کو بھی جا کر ننگا کر دو، اگر یہاں پر میں کسی ایف آئی اے کے اہلکار کو ننگا کر دوں تو اس پر وہ تھلملا اٹھے، انہیں کہا کہ آپ اپنے الفاظ واپس لیں، انہیں کہا اچھا آپ کو میں نے صرف اتنا کہہ دیا کہ اگر ننگا کر دے اور آپ کا یہ ریئیکشن ہے، اور جس انسان کو وہاں پر ننگا کر دے اس کے ڈگنیٹی کا آپ کو خیال ہے کہ وہ کس کرب سے گزر رہا ہوگا، وہ کس طریقے سے تمام چیزوں کو برداشت کر رہا ہوگا۔ تو یہ پاکستان میں کیا کر سکتے، اب عدالت سے، وکیل سے، دلیل سے، یہ کچھ میری نظر میں اب نہیں ہے، اب صرف میری نظر میں یہ ہے کہ آپ کے پاس پاور ہے، یو آر ایوری تھنگ، آپ کے پاس پاور نہیں ہے، یو آر نتھنگ، آپ دلائل سے جو مرضی کرتے، آپ جو مرضی دلیلیں ثابت وہاں پر کر دیں، سننے والا کوئی نہیں ہوگا، ججمنٹ وہاں سے آتی ہے جہاں آپ کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ دیجیے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔